बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कनाडा में जो आप दोस्त टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए गई थी, वो आप सब जानते हैं कि लापता हो चुकी है। लेकिन अब सबसे ज़्यादा तकलीफ दे और हैरान कुन मामला ये है कि सिर्फ 33 घंटों की तकरीबन ऑक्सीजन बाकी बची है। और इन 33 घंटों की ऑक्सीजन का मतलब है कि एक दिन से भी कम वक्त की ऑक्सीजन बची है। और ये लास्ट मोमेंट्स है। यानी अगर 33 घंटे के अंदर अंदर आपने उस लापता अबदोज का पता चला लिया, तो इसका मतलब है कि आप जेरे समंदर जो आप दोस्त लापता है, उससे आप आम लोगों को बचाने में कामयाब होंगे, जिसमें ख़ास तौर पर दाऊद फैमिली, उनके जो शहजादा दाऊद और उनके बेटे लापता हैं, और बाकी जो अहम तरीन लोग हैं, आप उनको बाजियाब करवा सकते हैं या उनका लापता होने का जो मामला है वो हल हो सकता है। अब प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त जो उन्होंने सर्च किया है, जेरे जो ख़ास तौर पर आबे तलाश के दौरान उनको कुछ आवाज़ें सुनाई दी गई हैं, और हर 30 मिनट के बाद ये बैंगिंग वॉइसेस हैं जो उनको सुनाई दे रही हैं, और बड़ी खौफनाक आवाज़ें हैं। और वो कह रहे हैं कि हमें अंदाज़ा चला है, पता चला है कि आप दोस्त यहाँ पर मौजूद हो सकती है। सर्च ऑपरेशन उन्होंने बड़ा तेज़ कर दिया है। लेकिन प्रॉब्लम इस वक्त ये सामने आ रही है कि सिर्फ तकरीबन 32-33 घंटे की ऑक्सीजन बची है। अगर आपने इस 32-33 घंटों के अंदर इनको तलाश कर लिया और इनको आप किसी भी तरह से ज़ेरे समंदर इन आवाज़ों तक पहुंच गए कि वो कहाँ से आ रही हैं, तभी आप याद रखिएगा कि इनको बचा सकते हैं। अदरवाइज फिर कोई भी शख्स बचने की उम्मीद इस वक्त खो दे, उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जब ऑक्सीजन ही होती, तो फिर उसके बाद फिर आम लोगों की ज़िंदगी इस तरह की मिलती है कि आप जिंदा नहीं रहते, फिर आपकी शायद जान जा सकती है। इस वक्त सूरत हाल ये पैदा हुई है कि जो ख़ास तौर पर एक्सपर्ट्स हैं, जिन्होंने पहले भी इस तरह के ऑपरेशंस में हिस्सा लिया हुआ है, उनका कहना ये है कि ये एक नामुमकिन सी सूरत हाल हमें नज़र आ रही है कि हम तकरीबन 32-33 घंटों के अंदर, जो हमारे पास सिर्फ 33 घंटे बाकी हैं, कि हम इस मलबे को पकड़ लें किसी तरह, या उसके बाद हम वो जो लापता आबदोज है या ये जो बाकी लोग हैं उन तक पहुँचे। आप एक मिनट के लिए, सिर्फ एक मिनट के लिए सोचिए क्या खौफ उन पर तारी होगा। आपको अगर पता चल रहा है कि आपकी हर गुजरते घंटे के साथ ऑक्सीजन खत्म हो रही है, और उसके बाद आपको ये पता चल रहा है कि अब ये 33 घंटे रह गए, अब 36 घंटे हैं, और हर एक घंटे के अंदर आप दुआएं कर रहे हैं अल्लाह से कि मालिक तू बचा ले। हर कोई फरियाद कर रहा है कि हो सकता है हम उसके बाद मरना शुरू हो जाए। आप उस खौफ, उस कैफियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ख़तरनाक है, कि जब वहाँ पर वो सारे रो रहे होंगे, तकलीफ़ में होंगे कि ऐ मालिक हमें किसी तरह बचा ले तू। यानी ये वो दर्दनाक मनाजिर हैं कि उसके बाद आप इमेजिन कीजिए, अल्लाह कभी भी ना करे, अल्लाह कभी ना करे कि इनमें से किसी की जान जाए। लेकिन अगर 32-33 घंटे के बाद भी ये सूरत हाल इसी तरह कायम रहती है, तो फिर उसके बाद आप अंदाज़ा लगा लें कि आखिरी लम्हात के ऊपर जब बिल्कुल ऑक्सीजन ख़त्म हो जाती है और आपको नज़र आ रहा होता है कि अब आप सिर्फ मौत की तरफ जा रहे हैं और आपकी रूह निकल रही है, उसके बाद आपके सामने आपके जो लोग हैं वो मर रहे हैं, आप मर रहे हो। ताकि वहाँ पर एक्सपर्ट थे, वो इतनी उन्होंने ख़ास तौर पर कोशिश की कि कोई ऐसा सिग्नल ड्रॉप ना हो, कम्युनिकेशन का राब्ता मुनक़ता ना हो। ये तमाम चीज़ें करके आप देखिए, 15 करोड़ की एक टिकट है। दाऊद और उनके बेटे, उन्होंने 30 करोड़ लगाया, उसके साथ एक और 2-4 लोग थे। तो आप अंदाज़ा कर लें कि जब आपको ये पता चल रहा हो कि मौत आ रही है, और आप 10 मिनट रह गए हैं, 30 मिनट रह गए हैं, 1 घंटा रह गया है, और उसके बाद शायद ज़िंदा ना बचे, वो खौफ, वो कैफियत, वो इतनी ज़्यादा दर्दनाक होती है कि जिसका कोई आम शख्स अंदाज़ा ही नहीं लगा सकता। ये कैफियत सिर्फ वही समझ सकता है कि शायद जो मरने वाला होता है, या जिसके पास ज़िंदगी के आसार कम होते हैं। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि ये जो आप डोज है, ये तकरीबन सतह समंदर से 12,000 फीट यानी नीचे है। और 12,000 फीट गहराई में कोई चीज़ मौजूद हो तो उसको लेकर आना, उसको बचाना किसी मौजे से कम नहीं होता। इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक्सपर्ट्स अमेरिका के और कनाडा के वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने जो ऑडियो इस वक्त उनको मिली है, जिसमें बैंगिंग वॉइस है, या उनको बार बार पता चल रहा है कि कोई मदद के लिए पुकार रहा है या कोई ऐसी सूरत हाल है, वो असल में ख़ास तौर पर याद रखिएगा, इन टीमों ने हर 30 मिनट में समंदरी इलाके में टकराने की जो आवाज़ें हैं वो सुनी है, और रिकॉर्डिंग उन्होंने आगे भेजी है। और बार बार उन्होंने कहा है कि असल में ये जो ख़ास तौर पर याद रखिएगा आप दोज है,
یہ اصل میں ٹکرا رہی ہے کسی چیز کے ساتھ، اور جب اب دوست ٹکرا رہی ہے کسی ہول کے ساتھ، تو وہ اصل میں آوازیں پیدا کرنے پر خاص طور پر اس کی کیپیسٹی ہوتی ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر وہ اپنی موجودگی کا احساس دلاتی ہے کہ کوئی اگر ان کو ریسکیو کرنے کے لیے آ رہا ہے تو وہ ان کو بچا سکے۔ اب یہ اصل میں اس ساری صورتحال میں سب سے بڑا جو پرابلم ہے کہ کھانے پینے کا سامان ہے، چیزیں ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آکسیجن صرف ان کے پاس رہ گئی ہے اس وقت 32-33 گھنٹے کی۔ تو 32-33 گھنٹے کے اندر اندر ہی آپ کو ان کو بچانا ہے۔ اگر آپ ان کو بچانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، ادروائز آپ کے لیے جو پرابلم یہ ہے کہ اس وقت امریکہ کے اندر جو ادارے وہ بتا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ٹائٹن کی تلاش کے دوران اس کی آوازوں کے جو سگنل ملے ہیں، اس پر ہم آپ کو مزید ڈیٹیلز نہیں دے سکتے۔ ہم صرف اتنا بتا سکتے ہیں کہ اتوار کو جو تمام رابطے تھے منقطع ہو جائیں، جو معاملات سامنے آئے تھے وہ منقطع ہونے کے بعد اس وقت ہمیں صرف اور صرف سگنل ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ اصل میں سگنل ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہمیں بچانے کے لیے آؤ، اور ہم اپنی پوری کوشش کریں، لیکن ایکسپرٹس بھی ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اتنی جلدی ملنا ناممکن ہے۔ دیکھیے، اس طرح کے عجیب و غریب دنیا کے اندر واقعات ہونا سمجھ سے باہر ہے کہ معاملات ہو کیا رہے ہیں۔ اب یاد کیجئے ملیشین ایئر لائن کا وہ جو طیارہ تھا وہ غائب ہو گیا، اور بعد میں پتہ یہ چلا کہ کسی نے اس کو مار دیا ہے، بعد میں پتہ چلا کہ وہ ہائی جیک ہو گیا ہے، جی فلانا کسی جگہ چلا گیا۔ آج تک اس پر ایون کہ نیٹ فلکس پر ڈاکومنٹریز بنی ہے، آج تک پتہ ہی نہیں ہے کہ ملیشین ایئر لائن کا طیارہ کہاں پر گیا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ اتنا خوف تھا، اتنا زیادہ خوف تھا کہ کئی سال تک لوگوں نے ملیشین ایئر لائنز میں سفر کرنا بند کر دیا۔ حالیہ جو نیٹ فلکس پر اس کی ڈاکومنٹری ریلیز ہوئی ہے، اس کے بعد پھر وہ خوف کی جو لہریں اور یادیں تھیں وہ تازہ ہو گئیں۔ یعنی یہ وہ معاملات ہیں جس میں ہر بندہ اپسیٹ ہے کہ ایسے ایسے دنیا میں واقعات ہو رہے ہیں جس کا کچھ اندازہ نہیں ہے کہ یہ ہوتے کیسے ہیں، اور کیسے چیزیں ڈوب جاتی ہیں، کیسے ہمیں پتہ نہیں چلتا۔ اتنی ٹیکنالوجی ہونے کے باوجود ہم اتنے بے بس ہو چکے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں چلا۔ ادھر سے آپ اندازہ کیجئے کہ نیچے یعنی وہ جو بیچارے لوگ ہیں وہ پکار رہے ہیں مدد کے لیے، وہ لوگوں کو بلا رہے ہیں کہ کسی طرح کوئی مدد کرنے کے لیے آئے۔ اس ساری صورتحال کے اندر جو داؤد فیملی ہے، آپ یہ دیکھیں کہ کسی کا ایڈونچر کیا ہے کہ شہزادہ داؤد وہ فکشن سٹوریز پڑھتے تھے، انہوں نے بڑی محنت کی ہے، محنت کر کے اس لیول پر آئے ہیں، اپنے بیٹے کو لے کر گئے کہ ہم ایک ایڈونچر کو دیکھتے ہیں، جا کر ٹائٹینک کے ملبے کو نیچے جا کر دیکھیں، اس کو پتہ چلے اور اس کے اوپر ریسرچ کریں۔ یہ دیکھیں یہ اس طرح کی صورتحال ہے۔ ایسے واقعہ جو ہیں وہ آپ فضا کے اندر بھی جا سکتے ہیں، یعنی آپ مثال کے طور پر آپ جا رہے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ جی فضا کے اندر کوئی بھی طیارہ ہے، اس کو بھی کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ یہ تمام پریکاشنز، یہ تمام چیزیں، اور اوشین گیٹ ایک بہت بڑی کمپنی ہے جو آپ کو لے کر جاتی ہے، اور یہ ان کے معاملات ہیں۔ لیکن اس وقت صورتحال اتنی زیادہ خوفناک ہے کہ پل پر ان کی فیملیز اور عام لوگ، یعنی یہ اس طرح کے معاملہ ہے کہ آپ صرف آنے والی موت کا انتظار کر رہے ہیں، جو ہر گزرتے سیکنڈز کے ساتھ آپ سوچئے وہ جو پینک اٹیک ہوتا ہے، وہ خوف کا جو حملہ ہوتا ہے، اس پر آپ پر کیا بیت رہی ہے، آپ کی فیملی پر کیا بیت رہی ہے کہ ہر گزرتا ایک منٹ ایک گھنٹہ آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کی زندگی کم ہو رہی ہے۔ ایسی بہت ساری مثالیں ہم نے ماضی کے اندر دیکھی ہیں، جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، مدد کے لیے پکارے ہوتے تو اللہ پاک ان کو بچا لیتا ہے۔ یہ حالیہ جو پاکستان کی کشتی والا معاملہ ہوا ہے، جو گریس میں جو الٹی ہے، جو خاص طور پر الٹائی گئی ہے، یہ زیادہ بہترین ورڈ یہ ہے کہ اس کو الٹائی گئی ہے، جو بہت بڑی سازش تھی، اس میں بھی انہوں نے یہی کام کیا تھا۔ وہ تو الٹا کر چلے گئے تھے، یہ کوسٹل گارڈ جو سارے تھے، یہ خاص طور پر یہ تو چلے گئے تھے الٹا کر، لیکن پھر ہوا کیا ہے؟ پھر بہت سارے جو لوگ ہیں ان کو اللہ پاک نے بچا لیا، ان میں 12 پاکستانی ہیں۔ یہ جو دردناک صورتحال اور تکلیف دہ صورتحال ہے، اللہ پاک اسے بچا کر رکھے۔ یہ بڑے معاملات خراب ہیں، لیکن اللہ سے دعا ہے اللہ ان کو بچا لے اور خوف کی اس کیفیت سے ان کی فیملی اور ان کو نجات دلائے۔